सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है कलंदर ज़ात। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 64 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। मगरिब से ज़रा देर के बाद मैं अम्मा के पास जा पहुंचा। वो कमरे में अकेली ही थी। मैं उनके पास बेड पर लेट गया। वो मेरे सर पर प्यार से हाथ फेरने लगी। कुछ देर के बाद मैंने कहा, अम्मा, तूने मुझे बताया नहीं, इतनी बीमार हो गई। और मैंने कहना चाहा तो वो मेरी बात पर टोकते हुए बोली, पुत्र, मैं बीमार नहीं हूँ। अम्मा, ये डॉक्टर, सोहनी, तानी, ये सब क्या झूठ बोलते हैं? मैंने नरम लहजे में कहा तो वो बोली, तन का जख्म सबको दिखाई दे जाता है पुत्र, लेकिन जो मन में हो उसे सिर्फ वही महसूस कर सकता है जिसके मन में हो। मैं समझा नहीं अम्मा। मैंने जानबूझकर पूरी बात समझने के लिए पूछा तो बड़े नरम लहजे में बोली, वो सब सच्चे हैं कि उन्हें यही दिखाई दे रहा है, लेकिन असल सच्चाई क्या है ये तो मैं ही जानती हूँ ना। अम्मा, तू अपने पुत्र को भी नहीं बताएगी? मैंने शिकवा किया। तुझे ही तो बताना है पुत्र। ये कहकर वो चंद लम्हों के लिए खामोश हो गईं, जैसे कुछ सोच रही हों। फिर जैसे उनके ख्यालात मुजतमा हो गए तो वो बोली, इस कायनात में हर जानदार शय अपने माहौल में खुश रहती है। बाज़ औक़ात तो माहौल पर ही उसकी ज़िंदगी का दारोमदार होता है। जैसे मछली पानी के बिना मर जाती है, मेरी हालत भी ऐसे ही है पुत्र। क्या आपको ये माहौल पसंद नहीं है? मैंने उठकर बैठते हुए पूछा। नहीं, बल्कि मैं यहाँ लम्हा लम्हा मरती हूँ। मेरा दम घुटता है यहाँ। ये हवेली चाहे अब सोनी के पास है, वो ही उसकी मालिक है, लेकिन यहाँ वो शख्स रहा है जिसने तेरे बाप को कत्ल किया। चाहे तुमने उससे इंतकाम ले लिया है, लेकिन मुझे तो हर दम एहसास रहता है, मुझे हरदम यही याद रहता है। मैं भुलाना भी चाहूं तो भुला नहीं पाती। मैं अगर इस माहौल से अलग हो जाऊं तो मैं ठीक हूं, मुझे कोई बीमारी नहीं। तो फिर अलग क्यों नहीं हुई? इतनी अजियत क्यों बर्दाश्त कर रही हैं? क्या मजबूरी है आपको? मैंने पूछा। सोहनी ही की मजबूरी है मुझे। वो सिर्फ खिदमत गुजार ही नहीं, मेरे लिए और बहुत ज्यादा अहम है। वो क्या थी जब मेरे पास आई थी, और अब क्या है? या तुमने उसमें फर्क ही महसूस नहीं किया? अम्मा, वो तो सारी की सारी बदल गई है, मैंने एतराफ़ किया। बस यही, मैं उसे ये दुख नहीं दे सकती, और अब उसका भी तो कोई नहीं है। मैं अब उसे छोड़ भी नहीं सकती। अम्मा ने बेचारगी से कहा, दरमियान में फ़क़्त माहौल ही है ना। मैं ऐसा करता हूँ, आप दोनों को लंदन भिजवा देता हूँ, वहाँ आपका इलाज भी होगा और आपका माहौल भी बदल जाएगा। फिर उसके बाद सोचेंगे। मैंने इसका हल दिया तो वो संजीदगी से बोली, नहीं पुत्र, वहां जाकर तो शायद मैं जिंदा ही ना रह सकूं। क्या तुम सारा को भूल गए हो, जिसने यहाँ के लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर दी? तानी का कौन है? इशफाक का कौन है? भेदा, वो बेचारा कहाँ जाएगा? वो तो मेरे आसरे जी रहा है। मैं इन सब की माँ भी हूँ और बाप भी। फिर वो सब जिनकी अब मैं आस हूँ। तो अम्मा बताओ, मैं क्या करूं कि तू खुश रहे? मैं बेचारगी से बोला तो ऐसे में सोहनी अंदर आ गई और बड़े सुकून से बेड के किनारे पर बैठकर बोली, मैं बताती हूँ। मैं जानती हूँ कि यूं बातें सुनना इंतहाई गलत बात है, लेकिन माँ बेटे की बातें मेरे कानों में पड़ी। मैं ये भी जानती हूँ कि जमाल के पास इसका कोई हल नहीं। सो मैं अम्मा के साथ उसी घर में रहूंगी। मैं खुद यहाँ घुटन महसूस करती हूँ। ये घर मैं सारा को दे दूंगी, वो इसे जैसे चाहे इस्तेमाल करे। और अम्मा, अब मैं आपकी कोई बात नहीं सुनूंगी, उसने हतमी लहजे में कहा। जैसे तेरी मर्जी पुत्र, मैं तो जिंदा ही अब तुम लोगों के लिए हूँ, अम्मा ने कहा। चले आए, मैंने खाना लगवा दिया है। ये कहकर वो उठ गई। मैंने अम्मा को उठाया और बाहर चल दिया। खाने की मेज पर सभी थे। तभी इशफाक ने मेरी और जोगी वाली जो मुलाकात हुई और जो सांप वाला वाकया हुआ वो सब बता दिया। उसने मलंग वाली बात शायद इसलिए नहीं बताई कि वहां जो हुआ उसका गवाह मैं और मलंग ही था। सोहनी और अम्मा ने इस वाकया पर इतना तबसरा नहीं किया, लेकिन सारा और तानी चौंक उठी थी। उन्होंने बहुत सारे सवाल किए। मैं चुपचाप सुनता रहा। खाने के बाद मैं यही कहकर उठाया कि मैं बताऊंगा भी तो तुम लोगों की समझ में नहीं आएगा।
مجھے احساس تھا کہ تانی مجھ سے بہت کچھ کہنا چاہتی ہے اور میں بھی اس سے بہت ساری باتیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے کھانے کے بعد میں اسے ساتھ لیے حویلی کی چھت پر چلا گیا۔ مل گجی سی روشنی پھیلی ہوئی تھی، وہاں کرسیاں اور چارپائیاں پڑی تھیں، ہم ان پر نہیں بیٹھے بلکہ ٹھنڈی اور خمار آلود ہوا کا لطف لیتے ہوئے ٹہلتے رہے۔ وہ مجھے وہاں کے بارے میں بتاتی رہی۔ کافی دیر کے بعد ہم چارپائیوں پر آ کر بیٹھ گئے تو تانی نے بڑے مان سے کہا، جمال ایک بات پوچھوں؟ میں تمہیں یہاں لایا ہی اس لیے ہوں کہ تم جتنی چاہے مجھ سے باتیں کر سکو، تمہیں کبھی بھی مجھ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ بھی ہنس دی، پھر یک لخت سنجیدہ ہوتے ہوئے بولی، میری اس بات کو کسی منفی سوچ میں نہ لینا، میں صرف سمجھنا چاہتی ہوں کہ ایک ہی شے دو جگہ مختلف رنگ کیسے بنا لیتی ہے۔ تم کھل کر کہو کیا کہنا چاہتی ہو، میں نے اسے حوصلہ دیا۔ دیکھو، سونی بھی تم سے محبت کرتی ہے اور میں بھی، دونوں کی محبت میں کوئی غرض نہیں، انتہائی خلوص ہے اس میں، اور میں اپنے بارے میں جانتی ہوں لیکن وہ انتہائی مطمئن ہے، اس کی ذات میں سکون ہے اور میں بے حد بے چین، افسردہ اور تنہائی محسوس کرتی ہوں۔ یوں سمجھ لو کہ میرا دل ہر وقت بجھا بجھا رہتا ہے، میں خوش نہیں رہتی، ایسے کیوں ہے؟ اس نے بمشکل اپنی بات کہی، جبکہ میں اس کی بات کو سمجھ چکا تھا۔ تانی، یہ لوگ جب صبح اٹھتے ہیں تو وہ اپنا منہ کیوں دھوتے ہیں؟ حالانکہ اس پر کچھ نہیں لگا ہوتا۔ آفس کے لیے یا کہیں بھی جاتے وقت ہم بہت تیار ہوتے ہیں، اپنی پسند کی خوشبو لگاتے ہیں۔ یہ خوشبو لگانا، اپنے آپ کو سنوارنا، یہ کیوں؟ میں نے پوچھا۔ میرے خیال میں ایسا اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں اس میں سکون ملتا ہے، ہمیں ایسا کر کے خوشی ملتی ہے، اس نے جواباً کہا۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ مست الست رہتے ہیں، انہیں اپنے آپ کو سنوارنے یا خوشبو لگانے جیسا کام نہیں کرتے۔ وہ کیوں؟ میں نے پوچھا۔ میرے خیال میں وہ بھی اسی حالت میں خوش رہنا پسند کرتے ہوں گے۔ زندگی کا اصل حاصل اس کی مسرت ہے، مسرت کے حصول ہی میں حسن ہے۔ جو بندہ خوش و خرم ہوگا، اس کا چہرہ اس کے اندر کی خوشی کا اظہار کر دیتا ہے۔ میں نے کہا تو اس نے پوچھا، وہی تو، ایسا کیوں اور کیسے ہوتا ہے؟ اس کا سارا تعلق تو دل سے ہے۔ مردہ دل ارب پتی ہونے کے باوجود چہرے پر رونق نہیں رکھتا، اس میں منفی جذبوں کا فروغ ہوتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ یہ زندگی محض ایک حادثہ ہے، وہ معاملے کو عقل کے تقاضوں پر لے جاتا ہے۔ اس میں منفی سوچ کا فروغ پانا عین فطری ہوتا ہے، یہاں تک کہ اس میں زندگی کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے، اور اس کے مقابلے میں جو صاحب دل ہوتا ہے، اس کے پاس مادی سہولیات بھلے نہ ہوں، روپیہ پیسہ بھی کم ہو، پھر بھی وہ خوش رہتا ہے اور پورے زمانے کا مقابلہ کر رہا ہوتا ہے۔ اس کی ضرورت دنیا نہیں ہوتی، اصل میں ضروریات سے نکلا ہوا ہوتا ہے۔ اس کی زندگی سرشار ہوتی ہے کیونکہ خوشی وجود میں انرجی پیدا کرتی ہے، یہ فطری ہے۔ مگر یہ سب ہوتا کیسے ہے؟ تانی نے پوچھا۔ زندہ دلی محبت کے ساتھ آتی ہے، میں نے کہا۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر الجھتے ہوئے بولی، کیا میری محبت میں اب بھی تمہیں شک ہے؟ کیا میرے اندر محبت نہیں؟ مجھے تمہاری محبت پر کوئی شک نہیں اور نہ ہی انکار ہے، میں نے کہا۔ تو پھر؟ اس نے پوچھا۔ دیکھو، محبت پانی کی مانند ہے، بے رنگ، بے بو اور بے ذائقہ۔ یہ جس پیمانے میں کی جائے گی ویسی ہو جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے وہ پیمانہ کیسا ہے۔ میں نے اسے سمجھایا تو وہ بولی، میں نہیں سمجھی۔ دیکھو، تمہاری محبت صرف میرے ظاہری وجود کے ساتھ ہے، اور اسے میری نسبت سے محبت ہے، جو کہ حقیقی وجود ہے۔ جو اصل حقیقت کو پا لیتا ہے وہ زندہ دل ہے، اور جو حقیقت کا انکار کر دیتا ہے وہ مردہ دل ہوتا ہے۔ محبت ہی عشق کا روپ دھارتی ہے، اور زندگی نسبت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ یہ کیسے ہوتا ہے؟ اس نے پوچھا۔ مسلک عشق اختیار کرنا پڑتا ہے۔ عشق رب تعالیٰ کی انسان کو ودیت ہے۔ کیا جب تک میں ہوں تبھی تک تیرا عشق ہے، محبت ہے؟ کیا میرے وجود کے ساتھ تیری محبت، تیرا عشق ختم ہو جائے گا؟ نہیں، یہ عشق نہیں۔ عشق تو نا تمام ہوتا ہے، میں نے سمجھایا۔ یہ عشق اختیار کیسے ہوگا؟ ظاہری عشق تو ظاہری وجود سے ہوتا ہے، اس سے انکار نہیں، لیکن انسان کیوں نہ لامحدود عشق اختیار کرے، جو باطن کو خود انسان پر عیاں کر دیتا ہے۔ یہ مقصد کے ساتھ ہوتا ہے۔ مقصد جس قدر بلند ہوگا،
खुद इंसान भी उसी कदर बुलंद होता जाता है, आसमानों से बुलंद तर। वो इश्क हकीकी जो रब ताला तक बराह रास्त रसाई दे दे, यही तो मैं चाहती हूँ। ये कैसे होगा, प्लीज मुझे बताओ, उसने आजिज़ी से कहा। सुनो, जितना बुलंद मकसद होगा, उसमें जितना बड़ा जख्म लगता है, उतनी ही बड़ी खुशनसीबी होती है। नई ताकत, नए जख्म और नई रसाई के लिए वजूद भी नया ही चाहिए होता है, और ये इंसान के अपने हाथ में है कि वो जब चाहे नया वजूद हासिल कर सकता है। मैंने कहा तो वो सरशारी से बोली, मुझे कुछ और बताओ, ये क्या है? कलंदर लाहौरी का एक मिसरा है ना, ये दिल मुर्दा नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा। दिल तो पहले भी जिंदा ही होता है। ये मुकाम जान तक है, महज जान वाला दिल मुर्दा है। ये महज हैवानियत है, इसमें हकीकी जिंदगी नहीं। जब इसमें रूहानी जिंदगी आएगी, तो दरअसल इसका दिल जिंदा हो जाएगा। जान का निखार उसकी रूह है, उसमें जब इश्क आएगा तो रोशनी आ जाएगी, फिर नूर अली अनवर है। जिंदा जिस्म का रूहानी वजूद दिल की तरफ रागिब होता है, यहीं से हकीकी जिंदगी का आगाज होता है। ये सुनकर वो सोच में पड़ गई, उसकी ये खामोशी तवील हो गई, यहाँ तक कि कुछ देर के बाद बोली, चलो फिर अब चलते हैं। ये कहकर वो उठी, हम दोनों नीचे की तरफ चल पड़े। मैं सारी रात नहीं सो पाया था। मैंने नूर नगर के किसी मामले में दखल अंदाजी नहीं की थी। सब काम ठीक चल रहा था। अफजल रंधावा का पैगाम मुझे मिला था कि वो मुझसे मिलना चाहता है। मैंने वो मुलाकात कल पर टाली और अपने आप को एक कमरे में मुकीद कर लिया। लाहौर से मुख्तलिफ इत्तलात आ रही थी। उन्होंने चंद लोगों को ना सिर्फ तलाश कर लिया था, बल्कि उनके बारे में अहम सबूत भी ले लिए थे। ये ऐसे सबूत थे कि अगर उन्हें किसी अदालत में पेश किया जाए तो तस्लीम ही ना किए जाएं, लेकिन उन्हीं सबूतों और इशारों के सहारे पूरी जुर्म की जड़ तक जाया जा सकता था। हम सुबह हो जाने तक बातें करते रहे। नूरनगर, कराची और लाहौर के दरमियान कॉन्फ्रेंस कॉल चलती रही। आकर यही फैसला हुआ कि मैं आता हूं तो ये ऑपरेशन शुरू करते हैं। मैं अपनी आदत के मुताबिक सुबह सुबह उठा और बाहर निकल गया। नूरनगर जाग उठा था। मैंने अपने कमरे की खिड़की खोली तो ताहद्दे निगाह हरियाली ही हरियाली फैली हुई थी। मैं इस मंजर से लुत्फानंदोज हो रहा था कि मुझे बताया गया कि बाहर एक नौजवान जोगी आया है और वो मुझसे मिलना चाहता है। मेरे जहन में उसी वक्त आ गया कि वो कोई ना कोई मसला लेकर आया होगा। मैंने उसे बिठाने को कहा और पूरी तरह फ्रेश होकर बाहर निकला। वो नौजवान जोगी बाहर फर्श पर ही बैठा हुआ था, हालांकि उसके पास खाली कुर्सी पड़ी थी। वो मुझे देखते ही खड़ा हो गया। वो कल वाले उन नौजवानों में से एक था। तुम कुर्सी पर क्यों नहीं बैठे? बस मैं कभी बैठा ही नहीं, उसने मुअद्दब लहजे में जवाब दिया। कैसे आए हो? मैंने पूछा। मुझे साईं जी ने भेजा है कि आपको बुला लाऊं, उसने कहा। खैर तो है ना? मैंने पूछा। वो जो कल आप वहां हमारे पास मलंग छोड़ आए हैं ना, उसके बारे में बात करनी थी साईं जी ने। उसने अपना लहजा मुअद्दब ही रखा। क्या बात करनी थी? मैंने फिर पूछा तो वो बोला, ये तो वही जानते हैं। अगर आप वहीं चले आए तो यही उन्होंने कहा है। ठीक है, अभी चलते हैं, मैंने कहा और पोर्च में खड़ी कार की तरफ बढ़ा। कुछ देर के बाद मैं उस नौजवान जोगी को लिए मुसाफिर शाह के थड़े की तरफ चल दिया। सूरज उभर रहा था जब मैं थड़े के पास जा पहुंचा। रामलाल जोगी मेरा मुंतजिर था। मैं कार से उतरा तो वो सीधा मेरे पास आया। हजूर, आपको इस तरह बुलाने पर बड़ी माफ़ी चाहता हूँ। मैं आपको कभी ना बुलाता अगर ये ज़रूरी ना होता। वो आदत के मुताबिक हाथ जोड़ते हुए बोला। रामलाल, काम की बात करो, मैंने कहा। वो जो बंदा आपने हमारे ज़िम्मे लगाया था, मैं उससे बहुत तंग आ गया हूँ, वो निदामत से बोला। तंग आ गए मतलब? मैंने पूछा। अगर बात सिर्फ बूटी के नशे तक रहती तो ठीक था। वो चर्च का भी आदी है। मैंने कल से उसे कुछ नहीं दिया और ना ही उसे कोई शय इस्तेमाल करने दी, उसने बताया। अच्छा किया, मैंने तुम्हें यही तो समझाया था। मैं उसकी सारी बात समझ गया कि वो अब आगे क्या कहेगा। रात होते ही उसने मुझे मजबूर करना शुरू कर दिया कि उसे बूटी पीनी दी जाए या फिर चरस ही दे दूं। मैंने कुछ नहीं दिया तो आधी रात के वक्त उसने हंगामा खड़ा कर दिया। उसकी एक ही जिद थी कि या तो मुझे नशा दो या फिर मैं उसे अपना कोई सांप डसवा दूं, उसने बताया। फिर क्या किया तुमने? मैंने पूछा। करना क्या था, मैंने उसे बांध कर कमरे में फिकवा दिया। बात यहीं तक रहती तो भी ठीक था, लेकिन वो कहते कहते रुक गया। लेकिन क्या? मैंने उसके चेहरे की तरफ देखकर पूछा।
وہ फक्त एक मलंग ही नहीं और कुछ भी है। वो आपका यहाँ के लोगों का दोस्त नहीं हो सकता। उसने इंकशाफ किया तो मैं मुतमईन हो गया। उसे देखकर जो बेचैनी हुई थी उसे सुकून मिल गया। तुम्हें कैसे पता चला? मैंने पूछा। मेरा अंदाजा है, बाकी आप जाने और आपका काम। रामलाल ने कहा तो मैं खामोश हो गया। फिर इसके साथ उसके कमरे में गया जहां वो पड़ा था। वो धीरे धीरे कांप रहा था। मुझे लग रहा था कि वो अपने आप में नहीं है। मैंने उसके बदन पर हाथ रखा तो मुझे बर्फ की तरह लगा। मेरा लम्स महसूस करके उसने सर उठाया और मेरी तरफ देखा और निहायत दर्दमंदी से शिकवा भरे लहजे में बोला, तुमने बहुत जुल्म किया है मुझ पर। मैंने तुझे कुछ नहीं कहा, तुम खुद अपने वजूद के गुलाम बन गए हो। तुम तो कहते थे कि नशे पर तुमने काबू पा लिया है, मगर ये क्या कर रहे हो? ये मजबूर कर देने वाली बात है। उसने उसी लहजे में कहा तो मैंने पूछा, ये कैफियत आर्जी है, क्या तुम जानते और समझते हो? हाँ, मैं मानता हूँ, उसने उकताए हुए अंदाज में कहा। मैं तुम्हारा रोजाना का कोटा मुकर्रर कर रहा हूँ, उतनी ही पीना, ज्यादा नहीं। हाँ, अगर बिन पिए बेखुद होने को मन चाहे तो मुझे आवाज दे लेना। मैं तुझे हमेशा की बेखुदी दे दूंगा। ये कहकर मैं उठा और जोगी को इशारा किया कि जो मांगता है इसे दे दो। वो साथ आया नौजवान इसका बंदोबस्त करने लगा और मैंने जोगी को समझा दिया कि इसके साथ कैसा सलूक रवा रखना है। कुछ देर वहां गुजारने के बाद मैं वहां से नूर नगर की जानिब चल दिया। हवेली की तरफ आते हुए वही मैदान रास्ते में पड़ता था जहां तानी रोजाना लड़के और लड़कियों को ट्रेनिंग देती थी। वहां कल की तरह कई लड़के और लड़कियां मौजूद थे। उनमें तब्दीली सिर्फ यही थी कि तानी तो उनमें मौजूद थी, लेकिन उसका लिबास बिल्कुल बदला हुआ था। उसके बदन का कोई आजाद दिखाई नहीं देता था। सर पर बड़ा सा हिजाब था, सिर्फ उसका चेहरा नजर आ रहा था। मुझे एकदम से शौक लगा। मैंने उसे कभी इस हालत में नहीं देखा था। शायद उसने अपने लिए तब्दीली अपनाई हो। मैं उसे पुरशौक निगाहों से देखता हुआ आगे बढ़ गया। हवेली के गेट पर से ही मैंने देखा, अम्मा टेरेस में खड़ी इसी मैदान की तरफ देख रही थी जहां तानी मौजूद थी। कुछ देर के बाद मैं अम्मा के पास जा पहुंचा। अम्मा, क्या देख रही हो? मैंने बड़े शौक से पूछा तो उन्होंने मेरा माथा चूमा और बोली, एक नई तानी को देख रही हूँ। नई तानी मतलब? मैंने हैरत से पूछा। तानी आज सुबह फजर के वक्त मुसलमान हो गई है। अम्मा ने फख्र से कहा तो मेरे अंदर सुकून का दरिया बहने लगा। मुझसे कुछ कहा नहीं गया, लेकिन अम्मा कह रही थी, आज मैंने इसी खुशी में पूरे नूर नगर की दावत की है। अगर तुम्हें जाना भी हो तो उस महफिल के बाद जाना। जी अम्मा, मैंने कहा और अपने कमरे की जानिब चल दिया। मुझे लगा मेरे अंदर नूर ही नूर फैल गया हो। रात के पिछले पहर ही से मीडिया चीखने लगा था। वो पागलों की तरह वो ही कहे जा रहा था जो कोई उन्हें कह देता। किसी एक चैनल ने भी ये नहीं कहा कि वो गिरफ्तार हो गए हैं, बल्कि तिवारी के हामी चैनल यही कह रहे थे कि वो अगवा हो गए हैं, और मुखालफीन ये वावेला कर रहे थे कि वो खुद कहीं छुप गए हैं। कहीं पर भी कोई हतमी बात नहीं की जा रही थी और ना ही सच बताया जा रहा था। इसका मतलब था कि विनोद राणा की प्लानिंग बिल्कुल ठीक सिमत जा रही थी। पुलिस पर यह दबाव तो आ रहा था कि उन्हें फौरी तलाश किया जाए, लेकिन ये नहीं कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। विनोद दोहरा फायदा लेना चाहता था। एक तरफ वो वक्ती तौर पर यह गिरफ्तारी छुपाकर हुकूमत के दबाव से बचना चाह रहा था, तो दूसरी तरफ दिए गए सबूत की तस्दीक कर रहा था। इस दौरान बहुत सारी गिरफ्तारियां भी वो आसानी से करता गया। वो रात ही ग्रीन हाउस वापस आ गए थे। तिवारी को जब होश आया तो उन्होंने उसे कुछ नहीं कहा, बस इतना बताकर चले आए कि जो विनोद राणा ने कहा है वो पूरा कर दो तो तुम्हारी बचत हो सकती है, वरना वो जो करेगा वो ही जाने। ग्रीन हाउस की पिछली तरफ छोटा सा बाग था जो देखभाल ना होने की वजह से उजड़ा हुआ था। जसपाल वहीं बैठा चाय पी रहा था। तभी अरविंद भी वहीं अपना मग थामे आ गया। काफी अच्छी खबरें मिली हैं। यहाँ पर यहूदियों ने जो जगह बनानी शुरू की है, इस वक्त उनके करता धरता चंद लोग हैं। उनमें से मुकामी यहूदी और दूसरे लोगों पर जी खोलकर सरमायाकारी कर रहे हैं। उनमें दो नाम ऐसे हैं जिनके बारे में ख्याल किया जा सकता है कि वो सारे फैसले करते हैं। अरविंद सिंह ने बताया तो जसपाल ने कहा, यार मसला ये नहीं है कि वो यहाँ सरमायाकारी कर रहे हैं, करते रहें। असल मसला ये है
कि वो सिख धर्म को नुकसान पहुंचाने की कोशिश में हैं। एक तो वो ये समझते हैं कि सिखों का ताल्लुक पाकिस्तान से है, दूसरा हिंदुओं को खुश करने और उनकी हमदर्दी हासिल करने के लिए। हाँ, मैं वो आपको बताना भूल गया कि हिंदू कौम पर सत शिव सेना उनके साथ पूरी तरह है। कम से कम मुंबई में वो उनकी पूरी सपोर्ट कर रहे हैं। उनके दो लोग हैं, उन चारों की आपस में एक तंजीम बनी हुई है। उन चारों को खत्म करना लाजमी है जसपाल, एकदम से बानीता कौर ने नमूदार होते हुए कहा। वो क्यों? जसपाल ने पूछा। वो ये कि अभी विनोद का फोन आया है, उसने एक बड़ी अहम बात बताई है। वो फिल्म जिसे हम अपने गले का फंदा समझ रहे हैं, वो ऑफिशियली नहीं है, सिर्फ उन्हीं लोगों की बनाई हुई है, बानीता ने जोश से कहा। मगर ये हम जानते हैं कि वो हकीकत है, जसपाल ने मायूस होते हुए कहा। मैं मानती हूँ, और ये सवाल मैंने भी किया था। इसका सबूत ये है कि वो सीबीआई वाले लोग जाली थे। वो लोग उसी तिवारी के थे। ये एक पूरा गिरोह है जिनकी जड़ें बहुत दूर तक फैली हुई हैं। वो इस तरह ना जाने कितने लोगों को ब्लैकमेल करते हैं। बानीता ने उसी जोश से बताया तो अरविंद ने पूछा, तुम्हारे कहने का मतलब यह है कि वो लोग फोर्सेस की मालूमात को असल जगह पर पहुंचने से पहले ही अपनी दस्तरस में कर लेते हैं, फिर खुद ही मुख्तलिफ फोर्सेस का हवाला देकर उन्हें इस्तेमाल करते हैं। वो सबूत ऑफिशियली रह ही नहीं जाते। बिल्कुल, विनोद ने इसी एतमाद पर हमसे काम लिया है। वो पहले ही जानता था। इसकी तस्दीक हरदीक के सबूत से हो गई है। वो इसी सबूत की बिना पर आज दिल्ली गया है। यहाँ पर जगजीत भरभरे पूरी तरह अलर्ट है। बनीता ने बताया तो जसपाल ने सुख का सांस लिया और फिर पूछा, हम अगर चाहें तो अमृतसर या जालंधर जा सकते हैं। सिर्फ आज का दिन नहीं, जैसे ही विनोद वापस आता है वो हमें ग्रीन सिग्नल दे देगा। वैसे मैं अपने तौर पर भी तस्दीक कर रही हूँ, बनीता ने एतमाद से कहा। ओके, एक दिन और सही, जसपाल ने मुस्कुराते हुए कहा तो बनीता ने अरविंद की तरफ देखा और बोली, अभी जो तुमने नाम बताए हैं उनके बारे में मालूमात बाद में लेना। पहले उनकी बारी है जिन्होंने हमारे साथ खेलने की कोशिश की है। इनकी नस्लें याद रखेंगी कि किसी सिखनी से पाला पड़ा था। मैं सब लोगों से कहती हूँ कि तैयार हो जाएं। आज की रात मुंबई पर बहुत भारी होगी। ये कहते हुए उसका चेहरा भी सुर्ख हो गया था। क्या करना चाहती हो? जसपाल ने धीमे मगर सर्द लहजे में पूछा। उन्हें बता देना चाहती हूँ कि उन्होंने हमसे खेलने की जुर्रत कैसे की। वो गुस्से की इंतहा पर थी। मैं ये नहीं कहता कि उन्हें माफ कर दो, मगर ये फैसला ऐसे वक्त में करो जब तुम गुस्से में ना हो। क्या वो इस इंतजार में नहीं होंगे कि हम कब उन पर टूट पड़ते हैं और वो। जसपाल ने उसे समझाया, लेकिन वो उसकी बात काटते हुए बोली, जसपाल, यही वक्त है, आज नहीं तो फिर कभी नहीं। उसने हठ धर्मी से कहा तो जसपाल ने फैसला कुन लहजे में कहा, ठीक है, जैसा तुम चाहो। मेरे ख्याल में जसपाल ठीक कहता है, अरविंद सिंह ने सोचने वाले अंदाज में कहा। क्या मतलब? तुम कहना क्या चाहते हो? बानीता ने कहा। देखो, ये तिवारी वाला मामला खत्म ही समझो। अब यहाँ से कुछ भी नहीं सामने आने वाला। विनोद राणा ने जो कुछ करना था वो कर लिया। यहाँ तक कि वो तुम लोगों को क्लीन चिट दे देगा। तुम लोग कम से कम हुकूमत की निगाह में बेगुनाह हो जाओगे और आज़ादी से घूम फिर सकोगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या वाकई तुम लोग आज़ादी से घूम फिर सकोगे? अरविंद ने उन दोनों की तरफ देखते हुए पूछा। नहीं अरविंद, हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे दुश्मन हैं, बानीता ने सुकून से जवाब दिया। हमारा दुश्मन बहुत चालाक है, मुनाफिक और खुफिया कार्रवाइयां करने वाला, जसपाल ने कहा। तो फिर उसी की चाल उसी पर उलट दो। ये कहकर उसने बानीता के चेहरे पर देखा। चंद लम्हे यूं ही रहने के बाद वो बोला, हम यहाँ पूरी ताकत में नहीं हैं। यहाँ हमारा कोई नेटवर्क नहीं। हम दूसरों पर इन्हसार करते हैं। दूसरों का अपना फायदा है। अगर हम यूं ही दूसरों पर इन्हसार करते रहे तो हम भी इस्तेमाल होते हुए खर्च हो जाएंगे। ये जगह हमारे लिए महफूज नहीं। वो जो आज हमारे दोस्त हैं किसी वक्त भी हमारे दुश्मन बन सकते हैं। खास तौर पर टीएस के लोग। वो किसी मकसद के लिए नहीं, सिर्फ फायदे के लिए लड़ रहे हैं। उन्हें हमारी इस जगह के बारे में पूरी मालूमात हैं। इसलिए, अरविंद ने कहना चाहा तो बानीता उकताते हुए बोली, तुम कहना क्या चाहते हो अरविंद? हमें वक्त चाहिए, जरा सा वक्त। मैं कहीं भी बैठ जाऊं, मुझे अपना काम करना है। लेकिन मैं जितना महफूज रहूंगा, तुम लोगों के उतने ही काम आ सकूंगा। उसने बताया तो जसपाल ने कहा, अरविंद ठीक कहता है। वो बात जो मैं कहना नहीं चाह रहा था कहे देता हूँ
کہ ہم یہاں کوئی کامیابی حاصل نہیں کر پائے ہیں۔ ہم ان یہودیوں کا کچھ نہیں بگاڑ پائے ہیں جن کی پشت پر حکومت کی طاقت ہے۔ اروند نے دھیمے لہجے میں اپنی رائے کا بھی اظہار کیا۔ کیا چاہتے ہو؟ بانیتا نے پوچھا۔ اگر دشمن کو اسی کے ہتھیار سے مارنا ہے تو پہلے ہمیں محفوظ ہونا ہوگا، ہمیں ان سے کھیلنا ہے۔ اروند نے انہیں سمجھایا، تم جو چاہو ہم وہی کرنے کو تیار ہیں، یہ جگہ بدلنا چاہتے ہو تو وہ بھی کر لیتے ہیں۔ بانیتا نے کہا تو وہ پورے جوش سے بولا، تو پھر میں دشمن کو اپنے پسندیدہ میدان میں لے آؤں گا، پھر جو چاہو سو کرنا۔ اس کے یوں کہنے پر بانیتا اور جسپال نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ پھر بانیتا نے پوچھا، کیا کرنا چاہتے ہو؟ اس وقت حکومت میں موجود یہودی لابی شیو سینا اور یہودیوں کے درمیان یہی بات زیر بحث ہے کہ ممبئی میں یہ جو ان کے مخالف لوگ پیدا ہو گئے ہیں یہ کون ہیں، ان کا سد باب کیسے کیا جائے اور اصل میں یہ لوگ چاہتے کیا ہیں۔ اسی کا جواب انہیں کوئی راستہ متعین کرنے میں مدد دے گا۔ وہ اس انتظار میں ہیں کہ ان کے پھیلائے ہوئے جال میں ہم جا پھنسے۔ ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا ہوگا، پوری پلاننگ کرنی ہوگی، اور وہ پلاننگ میرے ذہن میں آ چکی ہے، اروند سنگھ نے کہا۔ وہ کیا ہے؟ جسپال نے پوچھا۔ انہیں اس بات پر مجبور کر دیا جائے کہ ان کے بڑے سر جوڑ کر بیٹھیں، وہیں ان پر ایک کاری ضرب لگائی جائے تاکہ یہ برسا برس اٹھ ہی نہ سکیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کیسے ممکن ہوگا؟ بانیتا نے کہا، اب تم لوگوں کو میدان میں اترنے کی ضرورت نہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ بچھی ہوئی بساط پر مہرے اپنی مرضی سے چلو، کسی کی بساط پر خود مہرے نہ بنو۔ اروند نے اعتماد سے کہا۔ بساط اور مہرے؟ میں سمجھا نہیں اروند سنگھ جی، جسپال نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس دنیا میں بہت سا مفاد بہت سارے لوگوں سے جڑا ہے۔ اگر کوئی کسی کو ٹریپ کرنے کے لیے اپنا جال بچھاتا ہے تو کیوں نہ اسی جال میں کسی دوسرے کو ٹریپ کر لیا جائے، جال بھی کسی دوسرے کا اور ٹریپ بھی ہمارا دشمن ہو جائے۔ اس نے جواب دیا۔ تمہارا جواب پسند آیا اروند سنگھ جی، لیکن یہ خوش گمانی ہے، ایک تخلیقی یا غیر عملی شے۔ اور پھر کیا اس کے لیے ہمارا ممبئی میں رہنا ضروری ہے یا نہیں؟ بانیتا نے پوچھا تو وہ بولا، یہی لگتا ہے، ابھی یہی لگتا ہے۔ بعض اوقات تو کوئی واقعہ ہمارے سامنے ہو بھی جائے تو ہم اس پر یقین نہیں کر رہے ہوتے۔ میں یہی بات تو سمجھا رہا ہوں، دور کہیں سکون سے بیٹھ کر پورا کھیل کھیلیں گے۔ اس نے کہا۔ کیسا کھیل؟ جسپال نے پوچھا۔ میں پوچھتا ہوں، اس وقت اگر وہ چاروں مر جائیں گے تو کیا بھارت میں یہودی لابی اپنا کام بند کر دے گی؟ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ میں امریکہ میں رہا ہوں اور یہودی ذہنیت سے اگر پوری طرح نہیں تو کم از کم بہت حد تک تو واقف ضرور ہوں۔ سو میں نے محسوس کر لیا کہ وہ اب کیا کر سکتے ہیں۔ اس کا تھوڑا بہت خاکہ بنا ہے۔ جس وقت ذرا سی بھی تصویر واضح ہو گئی میں تفصیل سے تم دونوں کو بتا دوں گا، اگر تم مجھ پر اعتماد کرتے ہو تو۔ اروند نے پورے اعتماد سے کہا تو بانیتا نے حتمی لہجے میں کہا، ہو گیا، تم آج ہی بلکہ ابھی رونیت اور گرلین کو لے کر امرتسر نکل جاؤ۔ شام تک تم لوگ جلندر پہنچ جاؤ گے میرے فارم ہاؤس پر۔ جب تک تم وہاں پہنچو گے تمہارے مطلب کی ہر شے وہاں پہنچ جائے گی، میں تمہارا رابطہ دے دوں گی۔ اوکے، اروند نے کہا اور مگ میں پڑی کافی اپنے حلق میں انڈیل کر اٹھ گیا۔ وہ دونوں کچھ دیر تک یوں ہی خاموش بیٹھے رہے، پھر اٹھ کر اندر چلے گئے۔ انہیں شام تک انتظار کرنا تھا یا پھر اگلے دن تک، جب تک ونود رانا دہلی سے واپس نہیں آ جاتا یا پھر فون پر کوئی اطلاع نہیں دے دیتا۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میرا نور نگر آنا کوئی اتفاق نہیں تھا، بلکہ کچھ ایسے کام تھے جن کی وجہ سے میں یہاں کھینچا چلا آیا تھا۔ تانی اندر سے کب کی بدل چکی تھی۔ اصل شے کردار ہوا کرتا ہے۔ برے سے برے ماحول میں اگر ایک بھی اچھے کردار کا مالک ہو تو اس کی شخصیت میں مقناطیسیت آ ہی جاتی ہے، لوگ اس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ اچھی سوچ ہی کردار بناتی ہے۔ جو جس طرح کی سوچ رکھتا ہے اسی طرح کے کردار کا اظہار ہونا فطری بات ہے۔ غلط سوچ والا بندہ چاہے جتنا مرضی تقوی اور پرہیزگاری والا لبادہ اپنا لے، اس کے کردار سے بدبو ہی آتی ہے۔ تانی اندر سے ایک صاف سلیٹ کی مانند تھی، اس نے باطل کو قبول نہیں کیا اور جیسے ہی حق اس کے سامنے آیا وہ اس کے اندر اتر گیا۔ دن کا پہلا پہر گزر گیا تھا اور میں ڈرائنگ روم میں اکیلا بیٹھا کچھ اور ہی سوچ رہا تھا۔ جنید میرے ساتھ یہاں آیا تھا۔ میں نے بھیدے کے ساتھ اسے پورا علاقہ دیکھنے اور ایک خاص قسم کا سروے کرنے کے لیے ذمہ داری دی تھی۔
وہ اسی کام میں مصروف تھا، وہ میرے رابطے میں رہتا تھا۔ اس وقت میرے اندر ایک خواہش سر اٹھا رہی تھی اور میں انہی سوچوں میں کھویا ہوا تھا کہ تانی آ گئی۔ اس نے سفید شلوار قمیض کے ساتھ سیاہ حجاب پہنا تھا اور سیاہ رنگ کا ہی عبایا پہنا ہوا تھا۔ چہرہ کسی بھی طرح کے میک اپ سے بے نیاز تھا، اگرچہ وہ پہلے ہی بہت کم میک اپ کرتی تھی، لیکن آج اس کا چہرہ بہت زیادہ ہی شگفتہ لگ رہا تھا۔ میں اسے دیکھ کر کھڑا ہو گیا اور پورے دل سے کہا، تانی، زندگی کا نیا سفر مبارک ہو۔ تمہیں بھی مبارک، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا۔ یہ کہہ کر وہ سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں بھی بیٹھ گیا تو میں نے کہا، تانی، انسان ایک آئینہ ہے، وہ اس میں اپنے آپ کو دیکھتا ہے۔ جیسے ہی آئینے پر پڑی دھول صاف ہوتی ہے وہ اپنا آپ صاف دیکھنے لگتا ہے۔ تم نے اپنے آپ کو دیکھا ہے، اس میں کسی کا کوئی کریڈٹ نہیں۔ ہم اسی طرح کی مزید باتیں کرتے رہے، لیکن انہی لمحات میں اشفاق اندر آیا تو میری نگاہ اس پر پڑی۔ وہ خاموشی سے آ کر بیٹھ گیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، بولو کیا خبر ہے؟ وہ جوگی بھی وہی ہے اور ملنگ بھی، اس نے دھیمے سے کہا۔ آؤ چلیں۔ میں نے تانی کو بھی چلنے کا اشارہ کیا اور اٹھ گیا۔ ہم نے پورچ سے کار نکالی اور مسافر شاہ کے تھڑے پر جا پہنچے۔ ملنگ سکون میں نہیں تھا، وہ بے سکون اور بے چین جوگی کے پاس بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے بھنگ کا کونڈا تھا لیکن پی نہیں رہا تھا۔ تانی اور اشفاق اس چارپائی پر بیٹھ گئے جو وہاں ان لوگوں نے رکھ دی تھی۔ میں ان دونوں کے پاس زمین پر جا بیٹھا۔ انہوں نے میری طرف دیکھا مگر بولے کچھ نہیں۔ پی کیوں نہیں رہے؟ میں نے پوچھا تو ملنگ نے سر اٹھائے بغیر ہولے سے کہا، میں اپنے آپ پر حیرت زدہ ہوں، مجھے خود پر بہت مان تھا، لیکن میں تو مٹی کا ڈھیر ثابت ہوا۔ شاید یہ اس لیے ہوا ہے کہ کوئی میرے مقابلے پر نہیں آیا تھا، یا… یہ کہتے کہتے وہ رک گیا اور بے بسی سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں اس کی بات سن کر مسکرا دیا، پھر اس بوڑھے جوگی کی طرف دیکھ کر پوچھا، اور تمہیں کوئی حیرت ہے؟ ہاں، میں بھی حیرت زدہ ہوں، لیکن میری حیرت کی نوعیت کچھ دوسری ہے، اس نے اعتراف کیا اور ہنس دیا۔ کیا ہے وہ حیرت؟ میں نے پوچھا۔ یہی کہ میں نے جھوٹ بولا اور یوں ہی بات گھڑی، لیکن آپ نے اسے سچ کر دکھایا۔ اس کے لہجے میں حیرت ٹپک رہی تھی۔ کیا اور کیسا جھوٹ؟ میں سننا چاہوں گا۔ میں نے اس کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ میں جوگی ضرور ہوں اور میرا تعلق بھارت کے علاقے سورت گڑھ کے پاس مناسکر گاؤں سے ہے۔ میں وہیں ایک پرانے گاؤں کا باسی بھی ہوں۔ یہ بھی سچ ہے کہ مجھ پر زہر اثر نہیں کرتا اور میرا یہ پیشہ ہمارے آباء و اجداد سے ہے۔ میری اسی صلاحیت کو استعمال کیا گیا۔ مجھے بھارت کی خفیہ تنظیم را نے تربیت دی ہے کہ دشمن کے علاقے سے اطلاعات کیسے اکٹھی کی جاتی ہیں۔ میں پچھلے 13 برس سے یہی کام کرتا آ رہا ہوں۔ میں اپنے خاندان کے ساتھ ایسے ہی پھرتا ہوں۔ یہاں بھی مجھے ایک خاص مقصد کے لیے بھیجا گیا، اور وہ یہی مقصد تھا کہ جب بھی جمال آئے فوراً اطلاع کر کے اگلی ہدایات کا انتظار کیا جائے۔ میرا کام صرف اتنا ہی ہوتا ہے۔ مجھ سے کیا جھوٹ بولا؟ میں نے پوچھا۔ یہی کہ یہاں پر ایک خاص قسم کا سانپ ہے، حالانکہ یہ سانپ اس علاقے کا ہے ہی نہیں، یہ افریقی علاقوں میں پایا جاتا ہے، اور میں نے آج تک اسے نہیں دیکھا تھا۔ آپ کا چمتکار ہے یہ۔ وہ سانپ جو یہاں ہے ہی نہیں، اسے یہاں نہ صرف حاضر کر لیا بلکہ دکھا دیا کہ وہ آپ کا متی بھی ہے۔ میں نے پوری زندگی ایسا چمتکار نہیں دیکھا۔ اس نے ممنونیت سے کہا، یہ ملنگ بھی تو اسی مقصد کے لیے یہاں بیٹھا ہے، یہ بھی تو بھارتی خفیہ کا بندہ ہے، اس کی صلاحیت… میں نے کہنا چاہا تو وہ ملنگ بولا، مجھے نشے پر پوری دسترس تھی۔ لوگ مجھے نشے میں دھت سمجھ کر اپنے سارے راز اگل دیتے ہیں۔ اب مجھے پتا چلا جسے میں اپنی طاقت سمجھتا تھا وہ تو میری سب سے بڑی کمزوری ہے۔ اس کے لہجے میں شکستگی تھی۔ تو اب کیا کرنا چاہتے ہو؟ اپنا فرض نبھایا، دے دی اطلاع؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، اور نہ ہی دے سکتے ہیں، جوگی نے ہاتھ باندھ کر کہا۔ کیوں؟ میں نے اس کے چہرے پر دیکھ کر پوچھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب میری نسل سے یہ صلاحیت ختم ہو جائے گی۔ سرے سے یہ صلاحیت ہے ہی نہیں، اور نہ ہی انسانیت۔ ہم بھی سانپ صفت ہو گئے ہیں، ہمیں انسان بننا ہے، شیطان نہیں۔ نیلی آنکھوں والا سانپ شیطان ہی تو ہے، جوگی نے دست بدستہ ہو کر کہا۔ یہ ملنگ؟ میں نے پوچھا۔ میں بھی اپنے ہوش میں آنا چاہتا ہوں، اس نے صاف الفاظ میں کہا۔ یہاں رہو اور اپنی حالت کا مشاہدہ کرو، اپنے آپ کو تسخیر کرو، تم پر تمہارا باطن کھل جائے گا۔ میں نے کہا، کیسے؟ جوگی نے اسی طرح ہاتھ باندھے پوچھا۔
انسان چاہے جس مذہب، نظریے یا عقیدے کا ہو، وہ انسان ہے، اور رب تعالیٰ نے انسان کو بے تحاشا صلاحیتوں سے نوازا ہے، اسے احسن تقویم پر پیدا کیا۔ یہ خود ہے جو اسفل سافلین میں جا گرتا ہے۔ میں کافی دیر اسی طرح واز کرتا رہا، پھر میں کار میں آ بیٹھا۔ تانی میرے ساتھ اگلی نشست پر بیٹھ گئی۔ تبھی اشفاق نے پوچھا، ان کا کیا کرنا ہے؟ جانے دیں انہیں، خواہ مخواہ توجہ ان کی طرف رہے گی۔ دیکھو، انہیں دیکھو یہ کیا کرتے ہیں۔ اگر یہ خود کو بدل لیں تو دشمن کا یہی تیر دشمن ہی کے سینے میں جا لگے گا۔ یہ جان لو کہ یہ تیر زہر میں بجھے ہوئے ہیں، احتیاط کرنا، میں نے کہا۔ انہیں میں دیکھ لوں گی، تانی نے کہا تو میں نے اس کی طرف دیکھا۔ سیاہ حجاب میں اس کا گلابی چہرہ تمتما رہا تھا۔ تبھی میں نے اشفاق سے کہا، اور ہاں، آج سے یہ سارا نور نگر تم دونوں کے حوالے، اس کی سیکیورٹی سے لے کر یہاں کے سب انتظامات تک تمہاری ذمہ داری ہے۔ میرے کہنے پر وہ سر ہلا کر رہ گیا۔ واپس حویلی آنے تک پھر ہم میں کوئی بات نہیں ہوئی۔